तेजाबी बारिश सुनकर ऐसा लगता है जैसे ये किसी साइंस फिक्शन फिल्म से निकली हुई चीज हो, जैसे अजीब बारिश के कतरे जो शहर में गिरते हैं और हर चीज को जंग लगा देते हैं। हकीकत इससे ज्यादा दूर नहीं है, लेकिन अच्छी बात यह है कि हमें तेजाबी बारिश के असबाब और इसके माहौल, हमारे जिस्मों और तामीर करदा दुनिया पर असरात के बारे में काफी कुछ पता है और हम इसका मुकाबला भी कर सकते हैं। दिलचस्प बात यह है कि आम बारिश भी थोड़ी तेजाबी होती है। अगर आपको pH स्केल याद हो तो आप जानते होंगे कि यह 0 से 14 तक जाता है, तेजाबी से कलवी तक, और दरमियान में जो 7 है वो मुतदल होता है। आम बारिश तकरीबन 5 या 5.5 के करीब होती है, इसलिए ये थोड़ी तेजाबी होती है। लेकिन तेजाबी बारिश से भी ज्यादा तेजाबी होती है और आम तौर पर इसका pH 4 के करीब होता है। अब ये सुनने में शायद ज्यादा फर्क ना लगे, लेकिन याद रखें कि ये लॉगरिथमिक स्केल है, तो हर इजाफा जैसे 4 से 5 तक असल में 10 गुना फर्क होता है। तो अगर हम आम बारिश को तकरीबन 5.5 और तेजाबी बारिश को 4 पर मवाजना करें तो ये काफी बड़ा फर्क है। अब सवाल ये है कि तेजाबी बारिश बनती कैसे है, ये क्यों अहम है और तेजाबी बारिश हमारे माशरे पर क्या असर डाल सकती है। तो इसके बनने का मुख्तसर जवाब है आलूदगी। तो मैं चाहती हूं कि आपके लिए इसे अपनी ख्याली हाथ से बने शहर के जरिए समझाऊं। अब याद रखें कि ज्यादातर ईंधन जो हम एनर्जी बनाने के लिए जलाते हैं वो फॉसिल फ्यूल्स होते हैं, यानी वो जानवरों का मादा और पौधों का मादा जो लाखों साल से जमीन में दफन है। और जब हम ये ईंधन जलाते हैं तो इनमें सल्फर के कुछ निशानात बाकी रह जाते हैं, खास तौर पर कोयला में। कोयला और तेल दोनों इतने ज्यादा दर्जाए हरारत पर जलते हैं कि वो हवा में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को मुख्तलिफ कॉम्पाउंड्स में बदल सकते हैं। तो फर्ज करें हमारे पास यहाँ एक ऑयल रिफाइनरी है, एक कोल बर्निंग प्लांट कोयला जलाने की जगह है और काफ़ी सारी गाड़ियाँ हैं। कोल बर्निंग प्लांट्स, स्मेल्टर्स और दूसरी इंडस्ट्रियल फैसिलिटीज़ का एक आम बाई प्रोडक्ट इजाफी चीज़ सल्फर डाइऑक्साइड है, यानी SO2। इसी वक्त कंबस्चन एनर्जी से पैदा होने वाले ज़्यादा दर्जाए हरारत और ऑयल रिफाइनरीज इतनी एनर्जी देती हैं कि वो हवा में नाइट्रोजन और ऑक्सीजन के मॉलिक्यूल्स को तोड़ सकें। ये मॉलिक्यूल्स फिर दोबारा मिलकर मुख्तलिफ नाइट्रोजन ऑक्साइड्स बना सकते हैं, जैसे नाइट्रिक ऑक्साइड NO और नाइट्रोजन डाइऑक्साइड NO2। इस सब को मिलाकर नाइट्रोजन ऑक्साइड्स कहा जाता है, जिसे आप NOx भी कह सकते हैं। इसी तरह सल्फर डाइऑक्साइड के बारे में भी यही कहा जा सकता है। ये आता है सल्फर ऑक्साइड के ज़मरे में SOX या SOX। तो एक मज़े का तरीका ये याद रखने का है कि तेजाबी बारिश के मसनूआत होते हैं SOX और NOx। अब ये मसनूआत जो SOX और NOx के ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते हैं हवा में ऊपर मौजूद रहते हैं। जब ये सूरज की UV रेडिएशन और हवा में मौजूद पानी के मॉलिक्यूल्स के साथ मील झोल करते हैं तो ये मुख्तलिफ वेपर्स बनाते हैं। ये एसिड वेपर्स सल्फ्यूरिक एसिड वेपर यानी H2SO4 और नाइट्रिक एसिड वेपर यानी HNO3 हैं। और ये तेजाब कोई मजाक नहीं है। सल्फ्यूरिक एसिड बहुत ज़्यादा कारीज होता है, ये आपकी जिल्द को जला सकता है। वेपर्स आपकी सांस की नाली को चरचरा सकती हैं और नाइट्रिक एसिड एक्सप्लोसिव्स और रॉकेट लॉन्चेस में इस्तेमाल होने के लिए मशहूर है। और यही वो तेजाब हैं जो तेजाबी बारिश के वाक़ये को बनाते हैं। वक्त के साथ साथ ये धुएं के ढेर असल में और भी ऊंचे हो गए हैं। एक मिसाल है इब्तदाई एक 1970 के वक्त की, जब EPA ने इन कोल बर्निंग फैसिलिटीज़ और ऑयल रिफाइनरीज से इमिशंस कम करने का कहा ताकि इन माशरे के इर्द गिर्द फ़िज़ा के मयार को काबू किया जा सके। तो उन जगहों ने क्या किया, उन्होंने बड़े या ऊंचे धुएं के ढेर बना दिए ताकि वो पोल्यूटेंट्स फैलकर ज़्यादा बड़े इलाके में फैल जाएं और मकामी माशरे पर इतनी जल्दी या ज़्यादा ना गिरे। इसके बजाय
جو اصل میں ہوا وہ یہ تھا کہ یہ پیلوٹنٹس ہوا کے ذریعے دور دور کی برادریوں اور قدرتی ماحول تک پہنچ گئے جہاں یہ بن رہے تھے، وہاں سے ہوا کے رخ پر تقریباً 1000 کلومیٹر یا 600 مائل سے بھی زیادہ۔ اور جب یہ تیزابی ویپرز تیزابی بارش بناتے ہیں تو یہ ہمیشہ وہ بارش نہیں ہوتی جیسا ہم سوچتے ہیں کہ پانی آسمان سے گرتا ہے۔ تیزابی بارش بس ایک عام سی بات ہے اور اس میں ہر قسم کی پریسیپیٹیشن شامل ہوتی ہے، جیسے برف باری، دھند، کلاؤڈ ویپر اور ڈرائی ڈیپوزیشن جیسے گرد کے ذرات، اور یہ مختلف اقسام کے مختلف مجموعے بھی ہو سکتی ہیں۔ اور اب دوسرا بڑا سوال یہ ہے کہ اس سے فرق کیا پڑتا ہے؟ ٹھیک ہے، ہم پر اس کا کیا اثر ہوتا ہے؟ اور کیا یہ تیزاب آپ کی جلد کو جلا دیتا ہے؟ یہ جاننا بالکل منطقی بات ہے۔ تو سب سے پہلے شہروں کے لیے تیزابی بارش بری خبر ہے کیونکہ یہ عمارتوں اور مجسموں کو نقصان پہنچا سکتی ہے، خاص طور پر وہ جو چونے کا پتھر، سنگ مرمر یا کچھ لوہے سے بنی ہوں۔ یہاں اس تصویر میں میونک ٹاؤن ہال کا ایک گارگوئل یعنی بھیانک مجسمہ ہے جو تیزابی بارش سے ہونے والے نقصان کی وجہ سے تقریباً پہچانا نہیں جا رہا۔ اس کے علاوہ کافی زیادہ سالوں کے دوران کافی تحقیق ہوئی ہیں جن میں یو ایس کیپٹل اور وہاں کی کافی سنگ مرمر کی زمینوں کو دیکھا گیا ہے کہ انہیں تیزابی بارش سے بچانے کے لیے کیسے مضبوط بنایا جا سکتا ہے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ اب اگر میں تھوڑا اور گہرائی میں جاؤں تو تیزابی بارش مٹی یا چٹانوں سے ہیوی میٹلز جیسے ایلومینیم کو لیچ یا نکال سکتی ہے جو پھر جھیلوں تک بہہ جاتے ہیں، اور آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس سے کافی برے اثرات ہو سکتے ہیں جیسے پینے کے پانی کو خراب کرنا اور آبی ایکو سسٹمز کو نقصان پہنچانا۔ کافی ساری مچھلیاں کم پی ایچ پر جی نہیں سکتیں۔ تیزابی بارش کے اور بھی قدرتی ماحول پر اثرات ہوتے ہیں، خاص طور پر اس لیے کہ یہ کتنی دور تک پہنچ جاتی ہے۔ تیزابی بارش جنگلات اور درختوں کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے اور کمزور کر سکتی ہے کیونکہ یہ مٹی سے غذائی اجزاء کو نکال دیتی ہے اور یہاں تک کہ موم والی باہر کی تہہ کو بھی خراب کر دیتی ہے، جس سے درخت مزید غذائی اجزاء کھونے کے لیے زیادہ بے نقاب ہو جاتے ہیں۔ اب جب بات انسانوں کی آتی ہے تو یہ تیزابی ویپرز اور جو مختلف پریسیپیٹیشن بنتی ہے وہ ہمارے سانس لینے کے نظام کے لیے بہت نقصان دہ ہے، اور خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جنہیں دمہ کا مسئلہ ہے۔ اور ظاہر ہے مجھے اس سوال کا جواب دینا ہے، کیا تیزابی بارش آپ کی جلد کو جلا دیتی ہے؟ اس کا جواب ہے نہیں، یہ اتنی تیزابی نہیں ہوتی۔ یاد رکھیں تیزابی بارش کا پی ایچ تقریباً 4 ہوتا ہے، اور اگر کسی چیز نے آپ کی جلد کو جلانا ہو تو اسے بہت زیادہ تیزابی ہونا چاہیے، عام طور پر پی ایچ تقریباً 1 کے قریب۔ تیزابی بارش کے حوالے سے کچھ اچھی خبر بھی ہے۔ 1990 میں ای پی اے نے ایسڈ رین پروگرام شروع کیا تاکہ پاور پلانٹس اپنی ایمیشنز کو کم کر سکیں۔ 2019 میں جب انہوں نے موازنہ کیا 1990 کے مقابلے میں تو انہوں نے دیکھا کہ کافی اچھی کمی آئی ہے۔ سلفر ڈائی آکسائڈ میں 94% کمی اور نائٹرک آکسائڈز میں 86% کمی ہوئی۔ اب یہ تو یونائٹڈ اسٹیٹس کی بات ہے، لیکن دنیا بھر میں تیزابی بارش اب بھی ایک مسئلہ ہے، خاص طور پر نائٹریٹس جو کھاد اور مویشیوں کی خوراک جیسے ذرائع سے ہوا میں آتے ہیں۔ اور اگرچہ 1990 کے بعد سے کافی کمی آئی ہے، پھر بھی کچھ کام باقی ہے، اور ان میں سے ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم اور صاف ایندھن کی طرف چلے جائیں، یا ہم رینیوبل انرجی سورسز جیسے سولر پاور، ونڈ پاور اور ہائیڈرو پاور استعمال کر سکتے ہیں، جو آخرکار ہمیں کوئلہ اور تیل پر کم انحصار کرنے میں مدد دیتی ہیں۔ تو اب مجھے امید ہے کہ آپ نے تیزابی بارش کے بارے میں کچھ سیکھا، یہ کیسے بنتی ہے، اس کے کیا اثرات ہو سکتے ہیں، اور مجھے امید ہے کہ آپ کو اس بات کی فکر نہیں ہوگی کہ یہ آپ کی جلد کو جلا دے گی۔